प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त मजीद मजाजी मास्टर गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल हाजिन 10वीं जमात की उर्दू किताब से एक और सबक लेकर हाजिर। और मुझे उम्मीद है कि आप अपनी अपनी दरसी किताब लेकर रेडियो के सामने बिल्कुल तैयार बैठे होंगे, क्योंकि जिस मौजू पर आज हम बात करने जा रहे हैं और जिस सबक को आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो एक निहायत ही दिलचस्प सबक है। और मुझे उम्मीद है कि इस सबक को पढ़ने के दौरान आप बिल्कुल उकता नहीं जाएंगे। तो बच्चों, आज तक हमने कई क्लासों में अदब के बारे में बात की कि अदब किसे कहते हैं। आज मैं आपसे ये फिर बताना चाहूंगा कि अदब के बारे में मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ आरा हैं। कोई कहता है कि अदब जिंदगी की तर्जमानी करता है, कोई कहता है कि तर्जमानी ही नहीं बल्कि तनकीद भी करता है और इसकी तफसीर भी पेश करता है। मगर अजमाली तौर पर हम ये कह सकते हैं कि अदब उस तहरीर को कहते हैं जिसमें रोजमर्रा के ख्यालात से बेहतर ज़बान का इजहार होता है। अदब इंसानी तजुर्बात का निचोड़ पेश करता है। इंसान दुनिया में जो कुछ देखता है, जो तजुर्बे हासिल करता है, जो सोचता समझता है, उसी के रद्द अमल का इजहार अदब की शक्ल में करता है। उर्दू अदब की जब हम बात करते हैं तो हमें ये देखकर बड़ी मसरत होती है कि वक्त वक्त पर हमारे अदीबों और शायरों ने आला और मयारी अदब लिखा है। अदब की बुनियादी तौर पर दो किस्में हैं जिन्हें हम असनाफ अदब कहते हैं। एक है नसरी अदब और दूसरा है शेरी अदब, यानी नसर और नज़म। शेरी अदब में गजल, मसनवी, कसीदा, मरसिया, रुबाई, कित्ता, नात वगैरह। और नसरी अदब में दास्तान, नावल, अफसाना, खाका, इंशाया और ड्रामा वगैरह शामिल है। तो आज तक हमने जिन नसरी असनाफ को पढ़ा है और जिनके बारे में हमने बात की है वो हैं दास्तान, नावल, खाका, अफसाना और इंशाया। और आज जिस नसरी सिनफ के बारे में हम बात करेंगे और पढ़ेंगे वो है ड्रामा। हालांकि ड्रामा के बारे में भी आपने निचली क्लासों में थोड़ी सी जानकारी हासिल की होगी। 8वीं जमात में पॉलिथीन जिन और 9वीं जमात के कश्मीरी में ड्रामा मुजरिम पढ़कर आपने पहले ही थोड़ी सी जानकारी हासिल की होगी। मगर फिर भी आज मैं आपसे मुख्तसरन इस सिलफ के बारे में चंद बातें कहूंगा। ड्रामा अदब की अहम तरीन असनाफ में शुमार होता है। इसकी अवलीन तारीफ हमें यूनान के शोहरे आफाक फलसफी अरस्तु की भौतिका से हासिल हुई है, जिसमें वो ड्रामे को इंसानी आमाल की नकल करार देता है। नकल ड्रामे की ही नहीं सारे फनून लतीफा की बुनियादी कदर है। ड्रामा की असल में दो किस्में हैं, एक है ट्रेजेडी और दूसरा है कॉमेडी, यानी कि तरबिया और हजनिया। इन्हें हम आसान जबान में मजाया ड्रामे और दुखी ड्रामे कह सकते हैं। फनी एतबार से ड्रामे को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है, जिन्हें हम प्लॉट, किरदार निगारी और जबान बयान से मौसूम करते हैं। ड्रामे के प्लॉट का गुत्था हुआ होना बहुत जरूरी है, यानी इसमें वाक़ात की तरतीब इस तरह होनी चाहिए कि एक तो हर आने वाला वाक़ा इससे पहले वाक़े के साथ इस तरह जुड़ा हुआ हो कि वो उसकी कोख से उभरता हुआ नजर आए। दूसरा ये कि पहले वाक़े से ज्यादा मुतासिर भी करे। प्लॉट में वाक़ात की तादाद जितनी कम हो, ड्रामा निगार उन्हें मौसर बनाने की तरफ उतनी ही ज्यादा तवज्जो दे सकता है। और किरदार निगारी के लिए जरूरी है कि इसकी तश्कील करते वक्त किरदारों की उम्र, तबके
تعلیم و تربیت اور خاندانی خصوصیات کا لحاظ رکھا جائے، نہ بچوں کو بزرگوں کی طرح گفتگو کرتے ہوئے دکھایا جائے اور نہ بزرگوں کو بچوں کی طرح۔ ڈرامے کے ہیرو کا، خصوصاً المیہ کے ہیرو کا، عام انسانوں سے تھوڑا برتر ہونا ضروری ہے، کیونکہ ایسی صورت میں اس کے انجام سے ناظرین و قائرین متاثر ہو سکتے ہیں۔ ڈرامے کی زبان کا پرشکوہ، مؤثر اور ایجاز و ارتکاز کی خصوصیات سے برا ہونا لازمی ہے۔ مکالمے کردار کی عمر، تعلیم و تربیت، ماحول اور خاندان کی ضرورت کے عین مطابق ہونے چاہیے تاکہ وہ فطری نظر آئیں۔ دنیا کی دوسری زبانوں کی طرح اردو میں بھی ڈرامے کا اچھا خاصا ذخیرہ موجود ہے۔ اس کا آغاز اودھ کے تاجدار واجد علی شاہ کے ہاتھوں 1824 عیسوی میں رادھا کنہیا کا قصہ کی شکل میں ہوا۔ کچھ مدت بعد ہی اس ڈرامے کی شہرت سے متاثر ہو کر امانت لکھنوی نے اندر سبا کے نام سے ایک تجربہ کیا، جس نے اردو ڈرامے کی ترقی کے راستے کھول دیے۔ اس ڈرامے کو بر صغیر میں اتنی شہرت نصیب ہوئی کہ دور دور سے لوگ لکھنؤ آ کر اسے دیکھتے اور واپس جا کر ایسے ہی ڈرامے تخلیق کر کے پیش کرتے۔ ان ابتدائی تجربوں کے بعد جب ملک کے بڑے بڑے شہروں میں تھیٹریکل کمپنیوں کے قیام کا سلسلہ تجارتی اغراض کے تحت شروع ہوا تو اردو ڈرامے کی مزید ترقی کے راستے کھل گئے۔ طالب بنارسی اور آغا حشر کاشمیری نے انہی تھیٹریکل کمپنیوں سے وابستہ ہو کر اردو ڈرامے کو ترقی کی نئی منزلوں سے ہمکنار کیا۔ 20ویں صدی میں سائنسی اور تکنیکی ترقی کی وجہ سے اردو ڈرامے کو مزید فروغ ملا۔ ریڈیو کی ایجاد نے یک بابی ڈراموں کی تخلیق کے سامان پیدا کیے اور اب ٹیلی ویژن نے ٹیلی پلے کی شکل میں ڈرامے کو نئی جہت سے آشنا کیا۔ ترقی پسند تحریک اور جدیدیت کی راؤ نے بھی اردو ڈرامے کو متاثر کر کے حقیقت پسند یا اشتراکی ڈرامے کے ساتھ ساتھ نئے تجربے ممکن بنا دیے۔ اور اس طرح اگر ایک طرف کرشن چندر، منٹو بیدی، عصمت چغتائی اور علی محمد لون جیسے فنکار ابھرے تو دوسری طرف حبیب تنویر، ڈاکٹر محمد حسن، شمیم حنفی، زاہدہ زیدی اور نور شاہ جیسے ماہرین فن نے اردو ڈرامے کو نئے آفاق سے روشناس کرایا۔ تو پیارے بچوں، یہ تھی ڈرامہ سے متعلق تھوڑی سی جانکاری۔ اب ہم کتاب کی طرف آتے ہیں اور صفحہ نمبر 104 پر درج محمد عمر نور الہی کا لکھا ڈرامہ بور کے لڈو سے متعلق بات کریں گے۔ ڈرامہ بور کے لڈو اردو کے دو مشہور ڈرامہ نویس محمد عمر اور نور الہی کی مشترکہ تخلیق ہے۔ یہ دونوں ڈرامہ نگار کافی عرصہ تک محمد عمر نور الہی کے قلمی نام سے مشترکہ طور پر لکھتے رہے اور اردو ادب کی خدمت کرتے رہے۔ ان دونوں شخصیات سے متعلق آپ اپنی کتاب سے پوری جانکاری حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آئیے اب ہم ڈرامہ بور کے لڈو کی طرف آئیں گے۔ یہ ڈرامہ دراصل ایک تھیٹر ڈرامہ ہے جس میں کل 3 کردار ہیں۔ ایک ہے لکڑہارا، اس کی بیوی اور ایک بوڑھا۔ ڈرامہ بور کے لڈو کا خلاصہ میں مختصراً آپ کے سامنے پہلے پیش کروں گا۔ بور کے لڈو محمد عمر نور الہی کا لکھا ہوا ایک مشہور ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامے کے بنیادی کردار لکڑہارا، اس کی بیوی اور ایک سبز پوش بزرگ ہے۔ لکڑہارا ہر روز جنگل میں لکڑیاں کاٹ کر اپنے گھر کا گزارا چلاتا ہے۔ ایک روز حسب معمول جنگل میں لکڑیاں کاٹنے کے لیے جاتا ہے تو وہاں ایک برگد کا بڑا سا درخت کاٹنے کے لیے کلہاڑی اٹھاتا ہے کہ ایک ڈراؤنی آواز سے سارا جنگل گونج اٹھتا ہے اور لکڑہارے سے کہتا ہے کہ مجھے نہ کاٹ، میں تمہیں انعام دوں گا۔
लकड़हारा घबरा कर घर की तरफ दौड़ता है, मगर जो ही वो घर में दाखिल होता है उसकी बदमिजाज बीवी उसे लड़ने लगती है। लकड़हारा अपनी बीवी को जंगल का सारा वाक़ा बयान करता है। उस पर उसकी बीवी और भी गुस्सा करती है कि उसने वो इनाम क्यों नहीं लिया। इसी असना में दरवाजे पर दस्तक होती है, तो दोनों में से कोई भी दरवाजा खोलने के लिए तैयार नहीं होता। लेकिन जब दरवाजा खटखटाने वाला इनाम का जिक्र करता है तो दोनों मियां बीवी चौंक कर दरवाजा खोलने के लिए दौड़ पड़ते हैं। जब वो दरवाजा खोलते हैं तो एक छोटे कद का बूढ़ा आदमी नमूदार होता है। वो उनसे कहता है कि इस नेक आदमी ने आज मेरे पुराने दोस्त पर बड़ी मेहरबानी की, जिसके बदले में उसे इनाम देने आया हूं। वो इनाम यह है कि हरियावल के बादशाह का हुक्म है, यानी कि जंगल के बादशाह का हुक्म है कि आपकी 3 मुंह मांगी मुरादें पूरी की जाएं। लकड़हारे की बीवी इनाम के बारे में सुनकर बड़ी खुश होती है, मगर बूढ़ा आदमी उसे कहता है कि इनाम आपके खामद को मिला है, इसलिए मुराद भी वही मांगेगा। बूढ़ा आदमी रुखसत होने से पहले उनसे कहता है कि मुरादें जरा सोच समझकर मांगना। मुझे लगता है कि आप दोनों को बस एक चीज की ज्यादा जरूरत है। इतना कहकर बूढ़ा आदमी वहां से रुखसत होता है। बूढ़े आदमी के जाने के बाद बीवी लकड़हारे से कहती है कि सिर्फ धन दौलत मांगना, मगर लकड़हारा दौलत के बजाय एक गर्मा गर्म बूर के लड्डू की ख्वाहिश करता है। इस तरह उसकी एक मुराद पूरी हो जाती है। ये देखकर उसकी बीवी उसे खफा होकर उस पर बिगड़ती है। लकड़हारा अपनी बीवी के इस रवैये से तंग आकर दूसरी मुराद मांगता है कि ये लड्डू मेरी बीवी की नाक से चमट जाए, और वो लड्डू वाकई उसकी बीवी की नाक से चमट जाता है। बहुत जोर आजमाने पर भी वो लड्डू उसकी बीवी की नाक से छूटता नहीं, और आखिरकार लकड़हारा ये मुराद मांगने पर मजबूर हो जाता है कि ये लड्डू उसकी बीवी की नाक का पीछा छोड़ दे, और इस तरह उनकी तीनों मुरादें बेकार हो जाती हैं। उनके अमीर बनने का ख्वाब पूरा नहीं होता। आखिर पर वो बूढ़ा आदमी फिर हाजिर होकर उनसे कहता है कि दुनिया में सिर्फ एक चीज है जो हासिल करने के लायक है, और वो चीज है दिल की सच्ची खुशी। वो बूढ़ा आदमी उन दोनों से कहता है कि अगर तुमने खुशी मांगी होती तो आज तुम्हारे पास सब कुछ होता। तो प्यारे बच्चों, आपने समझ लिया होगा कि इस ड्रामे का बुनियादी मौजू माहौलियात है। माहौल के तवाजुन को बरकरार रखने के लिए पेड़ अहम किरदार अदा करते हैं, और साथ ही साथ हमें ये नसीहत भी मिलती है कि जिस घर के अफराद, खासकर मियां बीवी, रोज लड़ते झगड़ते हैं, वो घर कभी भी तरक्की नहीं कर सकता। अब हम ड्रामा की तरफ आएंगे। हम ड्रामा को अब बीच बीच में पढ़ेंगे और इसे समझने की कोशिश भी करेंगे। ड्रामा कुछ इस तरह से शुरू होता है। स्टेज पर लकड़हारे की झोंपड़ी नजर आती है। जमीन पर चटाई बिछी हुई है, एक तरफ चारपाई पड़ी है, कोने में मट्टी की हंडियां ऊपर नीचे रखी हुई हैं। लकड़हारे की बीवी झाड़ू दे रही है, और लकड़हारा आता है, उसके सर पर लकड़ियों का गट्ठा होता है और हाथ में कुल्हाड़ी। तो अंदर दाखिल होते ही लकड़हारा अपनी बीवी से कहता है, क्या हो रहा है? सफाई? बीवी, तुम्हारी ये सफाई तो किसी रोज मेरे घर का फर्श उखाड़ कर रहेगी। ना शुक्र कहीं का, मेरी जैसी सुग्गर बीवी किसी और को मिल जाती तो पाँव धो धो कर प्यार करता। खस हटा यहाँ से, कीचड़ भरे पैर लाकर मेरी सफाई गलत कर दी। अरे निकट्टू, मुझे क्यों गुस्सा दिलाया था? अब इसे आप ही उठाओ। मैं उठाऊं? मेरी उठाए जूती? अरे कयामत तक यही पड़ा रहे मेरी बल्ला से। ये कहो, आज इतनी जल्दी कैसे आ गए? मुझसे क्या पूछती हो? सूरज से पूछो, जो आज जल्दी डूब गया। कल कहती थी देर से आया हूं। हो सकता है कि कल सूरज अपने घर का रास्ता भूल गया हो। आज जल्दी की शिकायत है। ये भी मियां सूरज की मेहरबानी होगी।
جلدی گھر بھاگ گئے ہوں گے. سورج کی باتیں سورج ہی جانے. ارے کچھ کھانے کو لاؤ, کیا پکایا ہے آج؟ پکاتی کیا تمہارا سروس. جو لوگ کام پر اتنی جلدی سے گھر بھاگ آتے ہیں ان کے یہاں خاک دھول پکا کرتی ہے. ہاں, پیسے دیے نہیں اور کھانا مانگنے کو آن موجود ہوئے. ارے جو کماتا ہوں وہ لا کر تمہاری جھولی میں ڈال دیتا ہوں, اور کیا چاہتی ہو؟ جنگل میں تو پیسے اگتے نہیں, بہت سے توڑ کر لایا کروں. محنت کرو تو جنگل میں ہی پیسے اگنے لگیں گے. اگر تم جیسے کام چور کو سونے کی کام سے بھی خالی ہاتھ آتے ہیں. آج میں نے 3 درخت کاٹے تھے, مگر کیچڑ اس قدر تھی کہ جمن چھکڑا نہ لا سکا. لکڑی شہر میں نہ پہنچ سکی, مجھے پیسے کہاں سے ملتے؟ ہاں, آج جنگل میں ایک عجیب بات ہوئی. میں ڈر کے مارے کانپ اٹھا. ڈر گئے؟ خدا جھوٹ نہ بلوائے, 3 گز کے انسان اور ڈر گئے. بچے ہی تو ہو, بیچا بھی دکھائی دے گا. ارے کسی کی بات تو سن لیا کرو. معلوم ہے وہاں کیا ہو رہا تھا؟ درخت باتیں کر رہے تھے. ایک درخت نے تو مجھ سے کئی باتیں کی. درخت بول رہے تھے؟ اب جھوٹ کو کیا کہوں, کہیں بھنگ تو نہیں پیا ہو آج؟ ارے برگد کا ایک بڑا سا درخت ہے, کئی دن ہوئے میں نے اسے کاٹنے کے لیے چھانٹا تھا. بیوی پتا ہے, یہ درخت ایسے گھنے جنگل میں کھڑا ہے کہ وہاں دن کے وقت بھی رات رہتی ہے. آج میں نے اسے کاٹنے کے لیے کلہاڑی اٹھائی تو ایک ڈراؤنی سی آواز سے جنگل گونج اٹھا اور میرے کان میں یہ الفاظ پڑے: مجھے نہ کاٹو, میں تمہیں انعام دوں گا. پھر تم نے کیا کیا؟ کرتا کیا؟ ارے ایسے باغا کہ یہاں کر دم لیا. اور انعام؟ ارے انعام گیا چولہے میں, جان بچی تو لاکھوں پائے. تم اسی پر شکر کرو کہ تمہارا سہاگ قائم رہا. رانڈ ہوتے ہوتے بچ گئی. بیوی میں نے جنگلوں کی بڑی بڑی انوکھی کہانیاں سنی ہیں. ایک دفعہ ایک درخت کے نیچے ایک بارات آ کر بیٹھی. درخت کا تنا اور سارے باراتی سما گئے. اسی طرح کوئی آدمی ایک درخت سے مسواک کاٹنے لگا. درخت سے لمبے لمبے سیاہ بالوں والے ہاتھ نکلے اور اسے گھسیٹ لے گئے. آج تک اس کا کچھ عطا پتا نہیں. اللہ بخشے, میرے چچا کہتے تھے. ارے جھوٹ کے منہ میں تھا. خدا جانے کن کن لپاڑیوں میں بیٹھتے ہو, سر پیر کی اڈانے لگے ہو. ارے تم گھر کی بیٹھنے والی جنگلوں بنوں کو کیا جانو. میں نے اپنے کانوں سے درختوں کی باتیں سنی ہیں. بعض دفعہ تو وہ ہنسا بھی کرتے ہیں. خیر اب یہ کہو کہ کچھ کھانے کو ملے گا کہ نہیں؟ ارے اس گھر میں کھانا کہاں جس گھر کا مالک جنگل میں درختوں کی باتوں سے دل رہلاتا ہو. میں تو اس گھڑی کو کوستی ہوں جب ماں باپ نے تمہارے پلے باندھ دیا تھا. میری جیسی سگر کے لیے تو کوئی ایسا گھر چاہیے تھا جہاں ہزاروں روپے, سینکڑوں نوکر, گاڑی گھوڑے اور کپڑوں کے صندوق ہوتے. ارے میں بھی تو تم سے شادی کر کے پچھتا رہا ہوں. مجھے تو ایسی بیوی چاہیے تھی جو میرے لیے اچھے اچھے کھانے بناتی, تمہاری طرح ہر وقت جاڑو لیے نہ پھرا کرتی. پھر میرا امیر ہونا, گاڑی گھوڑا رکھنا, خوبصورت کپڑے خریدنا کیا مشکل تھا؟ اچھا تو میں منحوس ہوں. منحوس ہوں میں تم سے. اور کیا؟ تم سے خدا سمجھے, میں نے بھی تمہیں بیوی پر ظلم کرنے کا مزہ نہ چکھایا
तो कहना नहीं, समझा क्या? अरे तुमने समझा क्या? समझ गए, समझ गए। आप सुनो मेरी बात, अगर तुमने मुझसे कोई बात की तो तुम जानो। अरे मुझे क्या कुत्ते ने काटा है कि तुमसे बात करूंगा? तुमने बोलना छोड़ दिया तो समझो मेरे तो मजे हो गए। वाह, मेरे तो मजे हो गए। अरे ये लकड़ियाँ तो उठा लेते, अरे ये लकड़ियाँ तो उठा लेते। अरे पड़ी रहे, मैं तो कभी नहीं उठाऊंगा। अच्छी बात है, मेरी बना से। अरे चाहो तो सारे घर को दिया सिलाई दिखा दो। कौन है? कौन है? अरे मेहंदी तो नहीं लगी पाँव में, जाकर देख लो। मैं क्यों जाऊं? हाँ, ये तो तुम्हारा काम है, मैं अपने तमाम काम कर चुकी हूँ। अरे मैं तो थका हुआ हूँ, मैं यहाँ से नहीं हिलने का। अरे उठोगे या नहीं? हरगिज नहीं। जो कोई आया है सुबह तक खड़ा रहे, मैं भी नहीं जाऊंगी। अरे कोई है, दरवाजा खोलो, मैं लकड़हारे के लिए इनाम लाया हूँ। इनाम? हाँ, इनाम। हुजूर, मेरी बंदगी। दोनों मियाँ बीवी एक सब्ज़पोश बुजुर्ग को बड़ी इज्जत के साथ अंदर ले आते हैं। वो बुजुर्ग उनसे ये कहता है कि मुझे हरियावल यानी सब्ज़ाजार और खूबसूरती के बादशाह ने यहाँ भेजा है, क्योंकि इस लकड़हारे ने आज जंगल में एक बरगद के पेड़ को न काट कर बहुत ही अच्छा काम किया है। इसलिए बादशाह ने खुश होकर उसकी 3 मुरादें पूरी करने की बात कही है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ से दोनों मियाँ बीवी का असली अहमकानापन शुरू होता है, क्योंकि वो मुराद मांगने में इतना लड़ते हैं, इतना झगड़ते हैं कि लकड़हारा जल्दी में और गुस्से से भूख के मारे एक बोर का लड्डू मांगता है। लड्डू हाजिर हो जाता है तो बीवी उस पर बरस पड़ती है। गुस्सा में लकड़हारा दूसरी मुराद ये मांगता है कि ये लड्डू मेरी बीवी की नाक से चमट जाए। तो ऐसा ही होता है, लकड़हारे की बीवी चीखने चिल्लाने लगती है और लकड़हारा मजे से बेवकूफों की तरह हंसने लगता है। अरे ये दांत क्यों निकल रहे हैं? तुम्हारी शक्ल देखकर हंसी आती है। अरे जल्दी भला तो मेरी नाक से उतारो। एक सेकंड। अरे बीवी, अब ये नहीं छूटने का, मगर खैर कुछ डर नहीं, चंद दिन में आदत पड़ जाएगी, फिर तकलीफ नहीं होगी। अरे लोगों, मेरा सारा हुस्न खाक में हिल गया, मैं कहीं मुंह दिखाने के काबिल ना रही। अरे हुस्न खो जाने का गम न करो, तुम पहले ही कौन सी खूबसूरत थी। मेरे मियाँ, अरे मेरे मियाँ, अब खुदा के लिए यही मुराद मांगो कि ये बला मेरी नाक पर से दूर हो जाए। मगर ये तो आखिरी मुराद है। बला से। मगर फिर वो महल और दौलत किस तरह मिलेगी? लेकिन मैं इस नाक के साथ महल में रहकर करूंगी क्या? अरे ये आखिरी मुराद तो मैंने खाना मांगने के लिए उठा रखी है। बाहर में जाए खाना, आओ इसे खींचो मेरे मियाँ। अरे बेसूद, अरे ये तो ऐसा चमटा है कि उतरने का नाम ही नहीं लेता। और जोर से खींचो। खाक जोर लगाऊं, ये तो हिलता भी नहीं, नाक टूट जाएगी मगर ये न छूटेगा। ये सब तुम्हारे करतूत हैं, तुमने ये मुराद मांगी थी कि ये लड्डू मेरी नाक से चिमट जाए।
اور اب میں یہ دعا مانگتا ہوں کہ یہ تمہاری ناک کا پیچھا چھوڑ دے. اتر گیا، یہ رہا. تو پیارے بچوں، آپ نے دیکھا کہ لکڑہارے اور اس کی بدمزاج بیوی کی کم عقلی کی وجہ سے کس طرح تینوں مرادیں ضائع ہو گئی اور وہ کنگال کے کنگال ہی رہے. اس ڈرامے کے آخر پر بہت سارے مشکل الفاظ کے معنی لکھے گئے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کتاب کا سہارا لے کر ان الفاظ کے معنی ڈھونڈیں گے. اور کئی ایک سوالات بھی دیے گئے ہیں یہاں پر، مثلاً کہ جنگل میں لکڑی کاٹتے ہوئے لکڑہارے نے کس کی آواز سنی اور اس نے اسے کیا کہا. اس کا جواب آپ خود بھی لکھ سکتے ہیں. بوڑھے نے لکڑہارے کے گھر آ کر اس سے کیا کہا، یا لکڑہارے نے بور کا لڈو کیوں مانگا. ایک اور سوال ہے یہاں پر، اس ڈرامے سے آپ کو کیا سبق حاصل ہوا ہے. اور میرے خیال میں آپ نے اس ڈرامے کو پوری طرح سے سمجھ لیا ہوگا، اور آپ نے یہ بھی سمجھ لیا ہوگا کہ ہمارے آس پاس کے ماحول کے ساتھ ساتھ ہمارے گھر کے اندر کا ماحول بھی ٹھیک رکھنا کتنا ضروری ہے. تو اس کے ساتھ ہی ہماری آج کے کلاس کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور جاتے جاتے آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اس ڈرامے میں میرا ساتھ دے رہی تھی آپ کی چہتی استانی، جنہوں نے حال ہی میں بہترین استاد ہونے کا قومی ایوارڈ حاصل کیا ہے، روحی سلطانہ جی. تو دیجیے اجازت. اللہ